बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब बारात क्या है? मोहतरम नाज़रीन, माह शबानुल मुअज़्ज़म में एक रात आती है जो बड़ी फजीलत और बुजुर्गी वाली रात है। माह शबान की 15वीं रात को शब बारात कहा जाता है। शब के माने हैं रात और बारात के माने यानी बरी होने और कतई ताल्लुक़ के हैं, क्योंकि इस रात इंसान तौबा करके गुनाहों से कतई ताल्लुक़ करते हैं और अल्लाह की रहमत से बेशुमार मुसलमान जहन्नुम से निजात पाते हैं। इसलिए इस रात को शब बारात कहते हैं। ये एक ऐसी रात है कि इसमें इंसानी ज़िंदगियों के अहम फैसले किए जाते हैं। कौन मरेगा, कौन जिएगा और कौन इस दुनिया में ज़िंदगी की नई शुरुआत करेगा और कौन इस दुनिया से चला जाएगा। कौन गरीब से अमीर बनेगा और किसकी ज़िंदगी का सवाल शुरू होने वाला है। किन लोगों के नाम मुर्दा लोगों की फहरिस्त में शामिल किए जाएंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको शब बारात की हकीकत बयान करेंगे। जलीलुल कदर ताबे हज़रत अत्तार बिन यसार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लैलतुल कदर के बाद शबान की 15वीं शब से ज़्यादा कोई रात अफजल नहीं। इस रात के कई नाम हैं। लैलतुल मुबारका यानी बरकतों वाली रात, यानी अल्लाह ताला की रहमत ख़ास के नुज़ूल की रात। दस्तावेज़ वाली रात, दोज़ख से छुटकारा मिलने और बरी होने की रात। इस रात में रहमत खुदावंदी के तुफ़ैल बेशुमार इंसान दोज़ख से निजात पाते हैं, इसलिए इस रात को शब बारात कहते हैं। ये शबान की 15वीं शब होती है। अहादीस मुबारका में इस शब की बड़ी फजीलत और खुसूसियत ज़िक्र की गई हैं। नाज़रीन, हम अहादीस की किताबों में ये अक्सर पढ़ते और सुनते रहते हैं कि अल्लाह ताला आम रातों में रात के तिहाई हिस्से में आसमान दुनिया पे तशरीफ़ फरमाते हैं और निदा आती है कि है कोई जो मुझसे मग़फ़िरत तलब करे, है कोई जो मुझसे रिज़्क़ तलब करे, है कोई मुसीबत ज़दा कि जिसकी मुसीबत को मैं दूर करूं। लेकिन शब बारात में यानी शब बारात बिल्कुल इसके मुख्तलिफ है। शब बारात में अल्लाह ताला गुरूब आफ्ताब से लेकर यानी मगरिब के बाद से लेकर सुबह सादिक तक आसमान दुनिया पे नुज़ूल फरमाते हैं और अपनी मखलूक पर नज़र रहमत फरमाते हुए बेशुमार इंसानों की मग़फ़िरत फरमा देते हैं। अलबत्ता कुछ महरूमुल किस्मत लोग ऐसे होते हैं कि जिन पर अल्लाह ताला अपने नज़र रहमत नहीं करते और वो अल्लाह ताला की नज़र रहमत से महरूम रहते हैं। एक हदीस है जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें मालूम है कि इस रात यानी शबान की 15वीं शब में क्या होता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दरियाफ़्त किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बता दीजिए कि इसमें क्या होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस शब में ये होता है कि इस साल में जितने भी पैदा होने वाले होते हैं वो सब लिख दिए जाते हैं और जितने इस साल में मरने वाले होते हैं वो सब भी इस रात में लिख दिए जाते हैं और इस रात में सब बंदों के अमाल सारे साल के उठाए जाते हैं और इसी रात में लोगों की मुकर्ररा रोज़ी उतरती है। हज़रत अत्तार बिन यसार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब शबान की 15वीं शब होती है तो अल्लाह ताला की तरफ से एक फहरिस्त मालिकुल मौत को दी जाती है और हुक्म दिया जाता है कि जिन लोगों का नाम इस फहरिस्त में दर्ज है इनकी रूहों को कब्ज़ करना है। कोई बंदा तो बागों के दरख्त लगा रहा होता है, कोई शादी कर रहा होता है, कोई तामीर में मसरूफ़ होता है, हालांकि उसका नाम मुर्दों की फहरिस्त में लिखा जा चुका होता है। हज़रत उस्मान बिन मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उम्रें एक शबान से दूसरे शबान तक तय की जाती हैं। यहाँ तक कि इंसान शादी ब्याह करता है, उसके बच्चे पैदा होते हैं, हालांकि उसका नाम मुर्दों की फहरिस्त में लिखा जा चुका होता है। हज़रत राशिद बिन साद रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शबान की 15वीं शब को अल्लाह ताला इन तमाम रूहों को कब्ज़ करने की तफसील मालिकुल मौत को बता देते हैं जो इस साल में कब्ज़ की जाएंगी। एक हदीस है जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे पास निफ्स माह शबान की रात हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और अर्ज़ करने लगे, ए अल्लाह के रसूल, आसमान की तरफ अपना सर मुबारक उठाइए।
میں نے ان سے دریافت کیا کہ یہ کون سی رات ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ وہ رات ہے جس میں اللہ تعالیٰ رحمت کے 300 دروازے کھول دیتا ہے اور ہر اس شخص کو بخش دیتا ہے جس نے اس کے ساتھ کسی کو اپنا شریک نہیں ٹھہرایا، بشرط یہ کہ وہ جادوگر نہ ہو، سود خور نہ ہو، زانی نہ ہو، شراب کا عادی نہ ہو۔ ان لوگوں کی اللہ تعالیٰ اس وقت تک بخشش نہیں فرماتا جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لیں۔ جب رات کا تہائی حصہ گزر چکا تو جبرائیل علیہ السلام پھر تشریف لائے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنا سر مبارک اٹھائیے۔ آپ نے ایسا ہی کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اور پہلے دروازے پر ایک فرشتہ پکار رہا ہے، خوشی ہو اس شخص کے لیے جس نے رات میں رکوع کیا، اور دوسرے دروازے پر ایک فرشتہ ندا دیتا ہے، خوشی ہو اس کے لیے جس نے اس رات میں سجدہ کیا۔ تیسرے دروازے پر ایک فرشتہ ندا دیتا ہے کہ خوشی ہو اس کے لیے جس نے اس رات میں دعا کی۔ چوتھے دروازے پر ایک اور فرشتہ ندا دے رہا تھا، خوشی ہو اس رات میں ان لوگوں کو جو ذکر کرنے والے ہیں۔ پانچویں دروازے پہ فرشتہ پکار رہا تھا، خوشی ہو اس کے لیے جو اللہ کے خوف سے اس رات میں رویا۔ چھٹے دروازے پر فرشتہ پکار رہا تھا، اس رات کے تمام مسلمانوں کو خوشی ہو۔ ساتویں آسمان پہ فرشتہ ندا دے رہا تھا کہ ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی آرزو اور طلب پوری کی جائے۔ آٹھویں دروازے پہ فرشتہ پکار رہا تھا، کیا کوئی معافی کا طلبگار ہے کہ اس کے گناہ معاف کیے جائیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ دروازے کب تک کھلے رہیں گے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام بولے کہ اول شب سے طلوع فجر تک۔ مزید کہنے لگے کہ اس رات میں دوزخ سے رہائی پانے والی جماعت کی تعداد بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر ہوگی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ شعبان کی آدھی رات کو شب آسمان پر دنیا کی طرف نزول فرماتے ہیں اور اس شب ہر کسی کی مغفرت کر دی جاتی ہے سوائے مشرک کی یا ایسے شخص کی جس کے دل میں بغض ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں شب آئے تو رات کو نماز پڑھو اور اگلے دن روزہ رکھو، کیونکہ غروب آفتاب سے لے کر طلوع صبح تک اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر رہتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ کوئی مجھ سے بخشش مانگنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی رزق طلب کرنے والا کہ میں اسے رزق دے دوں، ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اسے مصیبت سے نجات دوں۔ شب برات بہت ہی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں کی رات ہے اور بھلائیوں کی رات ہے۔ اس رات میں اللہ تعالیٰ بھلائی کے تمام دروازے کھول دیتا ہے۔ اس رات میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، مرنے والوں کے نام لکھے جاتے ہیں، لوگوں کا رزق اور زندگیوں کے بارے میں لکھا جاتا ہے، اس سال میں حج کرنے والوں کے نام لکھے جاتے ہیں۔ اس رات میں اعمال نامے تبدیل ہوتے ہیں، نہ جانے کس کے بارے میں کیا لکھ دیا جائے، اس لیے اس رات کو ہمیں گناہوں اور غفلت میں گزارنے کے بجائے توبہ اور استغفار کرتے رہنا چاہیے اور یہ رات عبادت میں گزارنا چاہیے۔ اس رات کو جاگ کر عبادت کرنے والوں کا دل زندہ رہے گا، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے عیدین کی یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی چاند رات اور شعبان المعظم کی 15ویں رات یعنی شب برات عبادت میں جاگ کر گزاری، اس دن اس کا دل مرے گا نہیں، یعنی کہ وہ اس کا دل زندہ رہے گا جس دن کے لوگوں کے دل مردہ ہوں گے۔ شب برات کی رات بہت سے لوگ فضول خرچی اور آتش بازی میں لگے رہتے ہیں۔ اس رات میں فضول خرچی اور آتش بازی کرنے اور گناہوں اور غفلت میں وقت گزار کر ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں، اللہ پاک کو ناراض کر بیٹھتے ہیں۔ اس رات ہمیں کثرت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے گناہوں سے توبہ اور استغفار کرنی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا نام بھی ان لوگوں کی فہرست میں شامل ہو چکا ہو کہ جو لوگ اس سال اس دنیا سے جانے والے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے تمام گناہوں سے توبہ کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جینا اور مرنا نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین۔